पेशावर एफसी हेडक्वार्टर्स पर हमले की तहकीकात में अहम पेशरफ्त हुई है। हमलावरों के ज़ेर इस्तेमाल मोटरसाइकिल चोरी की निकली। मोटरसाइकिल रावलपिंडी से चोरी की गई थी। इसी पर बात करेंगे। सजाद हैदर हमें ज्वाइन कर चुके हैं। सजाद, रोज हम देख रहे हैं नई डेवलपमेंट, अहम पेशरफ्त सामने आ रही है। गुज़िश्ता रोज भी तफसीली तौर पर हमने सीसीटीवी फुटेज समा के नाज़रीन को दिखाई थी। बताइएगा इस मोटरसाइकिल से मुतालिक क्या डिटेल्स अब हैं आपके पास? बिल्कुल 24 नवंबर को ये वाक़या पेश आया था जब 3 दहशतगर्द मोटरसाइकिल पर सवार होकर एफसी हेडक्वार्टर आए और वहाँ पर उन्होंने जो है हमला किया। पुलिस की और सीटीडी की खसूसी टीमों की जो है तहकीकात जो है मामले के ऊपर जारी है। तहकीकात में ये बात सामने आई है ज़राए के मुताबिक कि मोटरसाइकिल जो था वो चोरी का निकला और मोटरसाइकिल का मुकदमा जो है रावलपिंडी से चोरी किया गया था और उसके मुतल्लिका थाने में भी दर्ज किया गया है। जो दहशतगर्दों के ज़ेर इस्तेमाल थी, जिस मोटरसाइकिल पर जो है वो कोहाट रोड के रास्ते से होते हुए जो है एफसी फ्रंटियर कांस्टेबली जो है उसके बाद उसका नाम जो तब्दील कर दिया गया है उसके हेडक्वार्टर के ऊपर पहुंची और वहां पर उन्होंने मोटरसाइकिल पहुंच कर साथ ही पार्क किया दुकान के और उसके बाद जो है वो पैदल चल के आए और एफसी के उनके ऊपर उन्होंने हमला किया। तो मोटरसाइकिल जो है चोरी का निकला और इसकी मुतल्लिका थाने में FIR भी दर्ज है। जबकि ज़राए के मुताबिक जो खसूसी टीमें बनाई गई हैं, मुश्तबा अफराद को भी जो है ज़ेर हिरासत लिया गया है और उनसे मामले के ऊपर मज़ीद तफ्तीश भी जो है जारी है ताकि मामले की जो है मज़ीद तहकीकात भी की जा सके और सवाइद सामने आ सके कि कौन इस और वाक़े में मुलविस था। इस मामले से मुतालिक तहकीकात जारी है। मुश्तबा अफराद से तफ्तीश का सिलसिला भी जारी है। बहुत शुक्रिया सजाद, आपने हमें अपडेट किया। हंगू में दहशतगर्दों ने पुलिस चेक पोस्ट पर हमला कर दिया। 3 अहलकार शहीद हुए हैं। हमला काजी तालाब चेक पोस्ट पर किया गया। DPO खान ज़ेब के मुताबिक अहलकारों ने जवा मर्दी से दहशतगर्दों का मुकाबला किया। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी की शदीद मजम्मत। कहते हैं दहशतगर्दों का कोई मजहब नहीं, बुज़दिलाना कार्रवाइयाँ हौसले पस्त नहीं कर सकती। हम दुश्मनों को कैफरे किरदार तक पहुँचाया जाएगा। कुछ दीगर खबरें शामिल करते हैं। इलेक्शन कमीशन ने ज़िमनी इंतखाबात में कौमी असम्बली के 5 और सूबाई असम्बली के 7 हलकों से कामयाब उम्मीदवारों की कामयाबी के नोटिफिकेशन जारी कर दी हैं। तलाल चौधरी की जानिब से इंतखाबी ज़ाब्ता अखलाक की खिलाफ वर्जी पर NH96 से बिलाल चौधरी का नोटिफिकेशन रोक दिया गया है। बात करते हैं इस्लामाबाद से समा के नुमाइंदे उस्मान जावेद से। जी उस्मान, बताइए, नोटिफिकेशन अब जारी हो चुका है? जी बिल्कुल, 23 नवंबर को होने वाले ज़िमनी इंतखाबात में कामयाब होने वाले उम्मीदवारों का इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने कामयाबी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। NH96 में तलाल चौधरी की जानिब से इंतखाबी ज़ाब्ता अखलाक की खिलाफ वर्जी और 24 दिसंबर को इलेक्शन कमीशन में होने वाले केस में अदम पेशी की वजह से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने बिलाल चौधरी NH96 से जो कामयाब हुए थे उनकी कामयाबी का नोटिफिकेशन रोक दिया गया है। 12 नशिस्तों में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज कामयाब हुई है, जबकि एक नशिस्त PP 269 वहां से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का उम्मीदवार कामयाब हुआ है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज और दीगर जो इत्तेहादी जमातों के दरमियान सीट एडजस्टमेंट का फार्मूला तय पाया था और फार्मूले के मुताबिक ज़िमनी इंतखाबात में उन्हीं पार्टी के उम्मीदवारों को टिकट दिया गया। सीट एडजस्टमेंट के तहत आम इंतखाबात में दूसरे नंबर पर होने वाली जो पार्टी थी उसी के उम्मीदवार को ज़िमनी इंतखाबात में टिकट दिया गया था। यूं 12 जो हल्के हैं जिसमें 6 कौमी असम्बली और 6 सूबाई असम्बली के हलकों पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के उम्मीदवार दूसरे नंबर पर थे और PP 269 का इलेक्शन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जारी किया था, जीता था। तो अब जो सीट एडजस्टमेंट के तहत तमाम जो वफाक में शामिल जो इत्तेहादी जमातों ने मिलकर ज़िमनी इंतखाबात लड़ा और 12 नशिस्तों पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के उम्मीदवार थे, उन्होंने ये ज़िमनी इंतखाब जीता, जबकि एक नशिस्त पर सिर्फ पाकिस्तान। आपने तफसीलन अपडेट किया उस्मान। एक और अहम खबर, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में लाहौर और बहावलपुर से कमसिन बच्चियों और वालिदा के अगवा के खिलाफ दरखास्त पर समाअत। अदालत ने DIG इन्वेस्टिगेशन इस्लामाबाद को आइंदा समाअत पर तलब कर लिया। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी का मुशर्रफ रसूल के वकील से मुकालमा, कहा कि आप इस अदालत को काम से रोक नहीं सकते, हम जो ऑर्डर करेंगे आप उसे आईनी अदालत में ले जाएं। मजीद तफसीलात जानते हैं इस्लामाबाद में समा के नुमाइंदे शहजाद अली से। जी शहजाद, अदालती कार्रवाई का अहवाल बयान कीजिएगा।
آج ہی انتہائی اہم معاملہ ہے لاہور اور بہاولپور سے کم سن بچیوں اور ان کی والدہ کے اغوا کا جو معاملہ تھا، اس پر آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے آئندہ سماعت پر ڈی آئی جی انویسٹیگیشن اسلام آباد کو ذاتی حیثیت میں طلب کر لیا ہے۔ عدالت نے یہ استفسار کیا کہ ڈی آئی جی انویسٹیگیشن آ کر بتائیں کہ کیا لاہور پولیس کا بیان قلم بند کیا کیا۔ ڈی آئی جی آئیں گے اور بتائیں گے کہ جنہوں نے خاتون کے گھر لاہور میں جو ہے وہ چھاپا مارا، کیا ان اہلکاروں کے بیانات بھی قلم بند کر لیے گئے، جیسے محسن اختر کیانی نے یہ بھی کہا کہ کیا ان کے پاس سرچ وارنٹ موجود تھا جنہوں نے خواتین اور بچوں کو جو ہے وہ گھر سے گرفتار کیا۔ مشرف رسول اتنے پاورفل ہیں کہ وہ یہاں پر پیش نہیں ہوتے۔ جو لطیف کوسا وکیل ہیں درخواست گزار کی جانب سے، انہوں نے یہ کہا کہ مشرف رسول کی چیف جسٹس پاکستان کے ساتھ ایک میٹنگ کی تصاویر موجود ہے اور انہوں نے عدالت کو وہ تصاویر بھی دکھائیں، اور جس پر عدالت نے یہ کہا کہ آپ ہمارا جو فیصلہ ہے اس کو آئینی عدالت میں جا کر چیلنج کر سکتے ہیں۔ سپریم کورٹ اس عدالت کا اکتوبر کا ایک آرڈر معطل کر چکی ہے، اس کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ جو آرڈر دے گی وہ معطل نہیں ہوا۔ آپ اس حوالے سے جو ہے وہ آئینی بینچ سے رجوع کر سکتے ہیں، جیسے بہت شکریہ شہزادہ، آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا۔ وزیر اعظم کی جانب سے نامزدگی پر وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان کی ترکی میں 5ویں ایسیو وزارتی اجلاس میں شرکت ہوئی۔ پاکستان کی علاقائی تجارت میں تعاون کے عزم کا اعادہ کیا۔ اہم اجلاس 14 سال کے وقفے کے بعد ہوا ہے۔ عبدالعلیم خان نے ای سی او ٹی مذاکراتی اسٹریٹجی اور استنبول اعلامیہ پر اتفاق کو تجارتی فریم ورک کے لیے اہم سنگ میل قرار دیا ہے۔ اسلام آباد سے یہ رپورٹ دیکھیں۔ وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان کی استنبول میں 5ویں ای سی او وزارتی اجلاس میں شرکت۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے اہم تجارتی فورم پر پاکستان کی نمائندگی کے لیے ان کی نامزدگی کی تھی۔ عبدالعلیم خان نے اجلاس سے خطاب میں پاکستان کا علاقائی تجارت میں تعاون کا عزم دہرایا، تجارتی سہولتوں، بہتر علاقائی رابطوں اور قوانین میں ہم آہنگی پر زور دیا۔ عبدالعلیم خان کا کہنا تھا ای سی او خطے میں اقتصادی انضمام کے فروغ کے لیے نہایت اہم پلیٹ فارم ہے۔ تجارتی سہولتوں میں اضافہ، بہتر علاقائی روابط، قوانین میں ہم آہنگی سے اقتصادی ترقی کا حصول ممکن ہے۔ ای سی او ٹی اے اور مذاکراتی اسٹریٹجی اور استنبول اعلامیہ پر اتفاق تجارتی فریم ورک کے لیے اہم سنگ میل ہے۔ اجلاس سے خطاب میں وزیر مواصلات نے بتایا کہ حکومت پاکستان نے 2 اہم بین الریاستی معاہدوں کی منظوری دی ہے۔ ای سی او ممالک کے درمیان تجارت کے فروغ کے لیے مفاہمتی یادداشت منظور کی گئی۔ دوسرا معاہدہ رکن ممالک کی کسٹم انتظامیہ کے درمیان باہمی تعاون کا ہے۔ یہ اقدامات ای سی او کی تجارتی ساخت کو مضبوط بنانے میں مددگار ہوں گے۔ بات کریں ایک اور اہم معاملے کی تو نجی تعلیمی اداروں نے ٹیوشن فیسز سے ہٹ کر کمائی کے بے شمار طریقے ڈھونڈ لیے۔ مخصوص دکانوں سے یونیفارم کے علاوہ اسکول کے مونوگرام والی نوٹ بکس خریدنے پر مجبور کرنا معمول بن گیا۔ تحقیقاتی رپورٹ کے مطابق لوگو والی کاپیاں عام کاپی سے 280% مہنگی فروخت کی جاتی ہیں۔ اس استحصال پر والدین کیا کہتے ہیں، دیکھتے ہیں اسلام آباد سے علینا شاہد کی رپورٹ میں۔ تے سے تعلیم یا تے سے تجارت، نجی تعلیمی اداروں نے تعلیم کو کمائی کا ایسا ذریعہ بنایا کہ بچوں اور والدین سے رقم بٹورنے کے نت نئے طریقے تلاش کر لیے۔ اسکول کے مونوگرام والی نوٹ بکس اکثر اسکولوں کی طرف سے لازم قرار دے دی گئیں، جو عام کاپیوں سے تقریباً 3 گنا مہنگی ہیں۔ والدین اس ناانصافی پر پھٹ پڑے۔ پرٹیکولر شاپ جو ہے وہ اسپیسیفائی کر دی جاتی ہے کہ وہیں سے آپ نے بکس لینی ہے۔ یونیفارم کے لیے بھی ایک پرٹیکولر شاپ بتا دی جاتی ہے۔ پھر اگر کسی پیرنٹ کے پاس بکس ہوں بھی، اگر اس کو نوٹ بکس چاہیے صرف، تو وہ الگ سے نوٹ بکس اویلیبل نہیں ہوتی، کیونکہ انہوں نے پورا ایک اسٹیشنری پیک بنایا ہوتا ہے اور پورا ان پیک جو ہے وہ اس کی قیمت ہوتی ہے وہ دینی پڑتی ہے، چاہے ایک کاپی خریدنی پڑے اس کے لیے۔ آپ کا مطلب صرف اس چیز سے ہونا چاہیے کہ آپ کا بچہ جو ہے جب وہ کلاس روم میں آ رہا ہے تو وہ اپنی بکس اور نوٹ بکس لے کے آ رہا ہے، اور ہر چیز کو ہمیں بزنس نہیں بنانا چاہیے۔ مسابقتی کمیشن نے تو مونوگرام والی کاپیاں بیچنے والے صرف 17 نجی تعلیمی اداروں کو نوٹس جاری کیے ہیں، لیکن یہ پریکٹس تقریباً ہر نجی اسکول میں جاری ہے۔ کیمرہ مین انیل احمد کے ساتھ علینا شاہد، سماع اسلام آباد۔